बाप और बेटे और उल कुदस के नाम में आमीन। ऐ मेरे खुदा, मैं ईमान रखता हूँ कि तू यहाँ हाजिर व नाजिर है। मैं तुझे सिजदा और अपने सारे दिल से प्यार करता हूँ। तूने मुझे नेस्त से पैदा किया, अपने बेटे की मौत से छुड़ाया, अपने रूल कुदस के फजल से पाक किया। तूने गुजरी रात मुझको सलामत रखा और आज का दिन मुझे बख्शा है। इन और सब बाकी नेमतों के लिए जो तूने मुझे बख्शी हैं, मैं फरोतनी से तेरा शुक्र करता हूँ। मैं अपने सब ख्यालात, बातें, काम और दुख तेरे हुजूर पेश करता हूँ। मुझे अपना फजल बख्श ताकि मैं तुझे नाराज़ ना करूँ, बल्कि सब तरह से आज तेरी पाक मर्जी बजा लाऊं। आमीन। सूखी हड्डियों, खुदावंद का कलमा सुनो। मैं तुम्हारी कब्रों में से तुम्हें जिंदा करूंगा, ए इस्राएल के घराने। हमारे लिए आज की पहली तलावत हिजकिय्याल नबी का सहीफ़ा, उसका 37वां बाब, पहली आयत से लेकर 14वीं आयत तक। खुदावंद का हाथ मुझ पर था और उसने मुझे वजद में उठा लिया और मुझे एक वादी में उतार दिया जो इंसान की हड्डियों से भरी थी, और उसने मुझे उनके गिरदा गिर्द फिराया। तो क्या देखता हूँ कि वो वादी की सतह पर कसरत से थीं और नहायत ही सूखी हुई थीं। तो उसने मुझसे कहा कि ए इब्ने बशर, क्या ये हड्डियाँ जिंदा होंगी? मैंने कहा, ए मालिक खुदावंद, तू ही जानता है। तो उसने मुझसे कहा कि इन हड्डियों पर नबूवत कर और इनसे कह दे, ए सूखी हड्डियों, खुदावंद का कलमा सुनो। मालिक खुदावंद हड्डियों से यूं फरमाता है, देखो मैं तुम्हारे अंदर रूह दाखिल करूंगा तो तुम जिंदा हो जाओगी। मैं तुम पर पट्टे लगाऊंगा और तुम पर गोश्त पैदा करूंगा और तुम पर चमड़ा चढ़ाऊंगा और तुम में रूह डालूंगा तो तुम जिंदा हो जाओगी और जान लोगी कि मैं ही खुदावंद हूँ। और मैंने जिस तरह हुक्म पाया उसी तरह नबूवत की। और जब मैं नबूवत कर रहा था तो एक शोर हुआ, और क्या देखता हूँ कि जलजला आया और हड्डियाँ एक दूसरी से मिल गईं, हर एक हड्डी अपने बराबर की हड्डी से। और जब मैं देख रहा था तो क्या देखता हूँ कि उन पर पट्टे चढ़ आए और गोश्त भी पैदा हो गया, और वो चमड़े से मुलब्बस हो गईं, मगर वो हनूज बेजान ही थीं। तब उसने मुझसे कहा कि तू रूह से नबूवत कर, ए इब्ने बशर, नबूवत कर और रूह से कह दे कि मालिक खुदावंद यूं फरमाता है कि ए रूह, चारों इतराफ से आ जा और इन मकतूलों पर फूंक कि वो फिर जिंदा हो जाएं। और मैंने जिस तरह हुक्म पाया इसी तरह नबूवत की। तब रूह उनमें दाखिल हुई और वो जिंदा हो गईं, और वो अपने पाँव पर खड़ी होकर एक नहायत बड़ा लश्कर बन गईं। तब उसने मुझसे कहा कि ए इब्ने बशर, ये सब हड्डियाँ इस्राएल का घराना हैं। देख, वो कहते हैं कि हमारी हड्डियाँ सूख गई हैं और हमारी उम्मीद जाती रही है। हम तो काट डाले गए हैं। इसलिए तू नबूवत कर और उनसे कह दे, मालिक खुदावंद यूं फरमाता है, देख मैं तुम्हारी कब्रें खोल दूंगा और तुम्हारी कब्रों में से तुम्हें बाहर निकालूंगा, ऐ मेरी उम्मत, और तुम्हें इस्राएल की सरजमीन में लाऊंगा, और तुम जान लोगे कि मैं ही खुदावंद हूँ। जिस वक्त मैं तुम्हारी कब्रें खोलूँगा और तुम्हारी कब्रों में से तुम्हें बाहर निकालूँगा, ऐ मेरी उम्मत, और मैं अपनी रूह तुम में डालूँगा और तुम जिंदा हो जाओगे, और मैं तुम्हें तुम्हारी सरजमीन में बसाऊँगा, तब तुम जान लोगे कि मैं खुदावंद ने ये कहा है और अमल में लाया हूँ। खुदावंद का फरमान यूं ही है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। खुदावंद का शुक्र करो इसलिए कि वो नेक है,
میرے عزیزو، آئیے ہم خداوند اپنے خدا کی حمد و تعریف کریں۔ میں آپ کے سامنے پڑھوں گا زبور نمبر 106، اس کی 2 آیت سے لے کر 9 آیت تک۔ خداوند کے وہ چھڑائے ہوئے یوں کہیں جنہیں اس نے مخالف کے ہاتھ سے چھڑا لیا ہے اور انہیں ملک ملک سے فراہم کیا، مشرق و مغرب سے، شمال و جنوب سے۔ وہ بیابان میں اور صحرا میں بھٹکتے پھرے، انہیں بسنے کے لیے کسی شہر کی راہ نہ ملی۔ وہ بھوکے اور پیاسے تھے اور ان کی جان ان میں غش کھاتی تھی، اور اپنی تنگی میں انہوں نے خداوند کو پکارا تو اس نے انہیں ان کی تکالیف سے رہائی دی اور سیدھی راہ سے انہیں لے گیا تاکہ بسنے کے لیے کسی شہر میں جا پہنچیں۔ چاہیے کہ وہ خداوند کی رحمت کے لیے اور اس کے ان عجائبات کے لیے جو اس نے بنی آدم کی خاطر کیے، اس کی شکر گزاری ادا کریں، کیونکہ اس نے ترستی جان کو سیر کر دیا اور بھوکی جان کو اچھی چیزوں سے بھر دیا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ نعرہ حمد۔ مجھے اپنے قواعد کے طریق کی تربیت کر اور میں تیرے عجائبات پر غور کروں گا۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس متی، اس کا 22واں باب 34ویں آیت سے لے کر 40ویں آیت تک۔ جب فریسیوں نے سنا کہ اس نے صدوقیوں کا منہ بند کر دیا تو وہ جمع ہو گئے، اور ان میں سے ایک عالم فقہ نے آزمانے کے لیے اس سے پوچھا کہ اے استاد، شریعت میں بڑا حکم کون سا ہے؟ اس نے اس سے کہا کہ تو خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے پیار کر۔ بڑا اور پہلا حکم یہی ہے، اور دوسرا جو اس کی مانند ہے یہ ہے کہ تو اپنے ہمسائے کو اپنی مانند پیار کر۔ انہی 2 حکموں پر تمام تورات اور صحائف انبیاء کا مدار ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روزینہ کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں، تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ ہمیں برائی سے بچا۔ آمین۔ سلام اے مریم، پرفضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، اور مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت۔ آمین۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب ہے اور ہمیشہ ہوگا۔ مرحوم ایمانداروں کی روحیں اور خاص کر میرے والدین کی روحیں خدا کی مہربانی سے آرام میں رہیں۔ آمین۔